वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 25 दिसंबर 2024 बरोज बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज कुछ चैलेंजेस पैदा हो सकते हैं। आप अपनी मेहनत से अपने मकासद हासिल करने में कामयाब होंगे। हर काम को मुकम्मल करने की कोशिशें कामयाब होंगी। आपको अपने बच्चों से तसल्ली बख्श नताइज मिल सकते हैं। इससे रिलीफ मिलेगा। अपनी मनफी आदत पर काबू रखें। आपकी ज़िद की वजह से बाहमी ताल्लुकात ख़राब होने का इम्कान है। अपने अखराजात को भी कंट्रोल में रखें। बचत अहम है। तुलबा को अपने मकासद पर तवज्जो मरकूज़ रखनी चाहिए। आज कारोबारी सरगर्मियां मुनज़्ज़म रहेंगी। ख़ानदानी कारोबार से मुतल्लिक काम कामयाब रहेगा। कोई नया फ़ैसला ना करें। मौजूदा कामों पर तवज्जो दें। मुलाजमत पेशा अफराद को इनकी ख्वाहिश के ख़िलाफ़ कोई प्रोजेक्ट मिल सकता है। आज इज़दवाजी ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे, लेकिन ख़ानदानी मामलात में ज़्यादा मुदाखलत ना करें। आज असाब पर दबाव की वजह से दर्द हो सकता है। वर्जिश करना और मुनासिब आराम करना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपके लिए मोहब्बत में इस्तेहकाम और सलामती तलाश करने का वक्त है। अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने पर तवज्जो दें। अमली और मददगार इक़दामात के ज़रिए अपने साथी के लिए अपनी मोहब्बत का मुज़ाहरा करें। आपकी मेहनत और तवज्जो मोहब्बत में नया जोश लाएगी। टॉरस बुर्ज सौर। आज घर की देखभाल या बेहतरी की मंसूबाबंदी पर काम करने का अच्छा वक्त है। सुस्ती छोड़ें और पूरी तवानाई और एतमाद के साथ अपने काम में वक्त लगाएं। बच्चों की सरगर्मियां आपकी पसंद के मुताबिक होंगी। तफ़ील सफ़र पर जाने का प्रोग्राम बन सकता है। घर के माहौल को नज़्म व ज़ब्त में रखना ज़रूरी है। बच्चों को आसाइशें और सहूलियात फ़राहम करें, लेकिन इनके काम पर भी नज़र रखें। रकम से मुतल्लिक कर्ज़ के लेन देन से गुरेज करें, इससे ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। आज कारोबार में तमाम फ़ैसले खुद लें। किसी बाहरी शख्स की मुदाखलत की वजह से मुलाजमत और कारोबार का निज़ाम दरहम बरहम हो सकता है। कपड़े के कारोबार में मुनाफे के इम्कानात हैं। ख़ानदान में बाहमी हम आहंगी की वजह से माहौल अच्छा और खुशगवार रहेगा। आज बहुत ज़्यादा काम टांगों और जोड़ों में दर्द का सबब बन सकता है। ज़्यादा परेशान ना हो। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रही है। आपके ताल्लुकात की बुनियाद मजबूत होने का इम्कान है। यह आपके ताल्लुकात की सलामती और इस्तेहकाम पर तवज्जो देने का वक्त है। अपने साथी के लिए अमली तौर पर प्यार का इजहार करें। छोटे लेकिन अहम कामों के ज़रिए दिखाएं कि आप इनकी कितनी परवाह करते हैं। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज ख़ानदानी नज़म को बरकरार रखने में आपका ख़ास ताउन होगा। आप किसी ख़ास से मिलेंगे। अहम अमूर पर बात हो सकती है। बैरून मुल्क जाने की कोशिश करने वालों को अच्छी खबर मिल सकती है। आज अपने मुस्तकबिल के मंसूबों को पूरा करने के लिए गैर कानूनी सरगर्मियों से मदद ना लें। आपको मालियाती कामों में मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। किसी काम में लाइल्मी की वजह से आपकी परेशानियां बढ़ सकती हैं। आज आपको कारोबार के काम से मुतल्लिक खबर मिल सकती है, जिसके बारे में आपने उम्मीद छोड़ दी थी। इस वक्त पुरानी जमातों से राब्ते में रहें। आने वाले दिन आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। मुलाजमत में आपके काम करने के अंदाज से अफसरान मुतासिर होंगे। आज ख़ानदान के तमाम अफराद के दरमियान हम आहंगी रहेगी। आज नज़ला खांसी जैसे मौसमी मसाइल हो सकते हैं। इनसे बचने के लिए सेहत से मुतल्लिक मामलात का पूरा ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में बातचीत की वजाहत होगी। अपने साथी के साथ ईमानदारी और खुलकर बात करने का ये सही वक्त है। ये वो दिन है जब आप दोनों के दरमियान अफ़हाम व तफ़हीम मज़ीद गहरा हो जाएगा। ये एक दूसरे के ख़यालात जानने और अपने ताल्लुकात के
نئے پہلوؤں کو دریافت کرنے کا بہترین وقت ہے۔ اپنی گفتگو میں ایسے تجربات شامل کریں جو تجسس کو جنم دیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ کے کچھ اہم کام منصوبہ بندی سے مکمل ہوں گے، اس سے آپ کو کافی حد تک ذہنی سکون ملے گا۔ رکے ہوئے ذریعہ آمدن کو دوبارہ شروع کرنے کا موقع ملے گا۔ نوجوانوں کو پیشہ ورانہ تعلیم میں کامیابی ملے گی۔ آج خرچ کرتے وقت بجٹ کو ذہن میں رکھیں۔ باہمی انا اور غصے کی وجہ سے رشتوں میں کچھ اختلافات ہو سکتے ہیں۔ منفی لوگوں سے فاصلہ رکھیں۔ دستاویزات کو محفوظ طریقے سے رکھیں۔ اگر آپ کو کام میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو مایوس نہ ہوں، بہتر رہے گا کہ آپ اس کا حل تلاش کریں۔ آج کاروباری سرگرمیاں منظم رہیں گی۔ اہم کام کسی سینئر رکن کی رہنمائی سے مکمل ہوں گے۔ عملے اور ملازمین کے ساتھ بہتر تعلقات برقرار رکھنے سے ان کے کام کی استعداد میں اضافہ ہوگا۔ ملازمت پیشہ افسران سے تعاون حاصل رہے گا۔ آج گھر میں نیک کام مکمل کرنے کے لیے منصوبے بنائے جائیں گے۔ آپ کسی عزیز دوست سے مل سکتے ہیں۔ آج صحت سے متعلق پرانے مسائل آپ کو دوبارہ پریشان کر سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا فوراً ڈاکٹر کی رہنمائی حاصل کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کے تعلقات کو واضح اور عملی بات چیت کی ضرورت ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرتے وقت براہ راست اور ایماندار بنیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنی جذباتی مدد کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذبات کا اشتراک کریں اور ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کریں۔ لیو، برج اسد۔ آج پھنسی ہوئی رقم واپس مل سکتی ہے جس سے معاشی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ آپ کو اپنی کوششوں میں کامیابی ملے گی۔ ذہن میں جو ہنگامہ چل رہا ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اگر حکومتی کارروائی چل رہی ہے تو اس کا فیصلہ آپ کے حق میں ہو سکتا ہے۔ نامعلوم لوگوں پر بالکل بھی بھروسہ نہ کریں۔ آپ کے بچے کی ضد آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتی ہے۔ پرامن طریقے سے مسئلے کو حل کریں۔ اگر آپ کا کوئی سفری منصوبہ ہے تو اسے آج ہی ملتوی کرنا بہتر ہوگا۔ آج کاروبار کے اندرونی نظام کو بہتر بنانے سے سرگرمیوں کو ہموار کیا جائے گا۔ آپ کو بڑا آرڈر بھی مل سکتا ہے۔ امپورٹ ایکسپورٹ کے معاملے میں محتاط رہیں، نقصان کا بھی امکان ہے۔ کسی ملازم کی وجہ سے دفتر میں کوئی پریشانی ہو سکتی ہے۔ آج اپنے شریک حیات کے جذبات کا احترام کریں، کچھ تحفہ ضرور دیں۔ آج محنت کے ساتھ ساتھ آرام بھی کریں۔ منظم روٹین رکھنے سے مسائل حل ہو جائیں گے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کی محبت کے لیے بہت خاص ہے۔ آپ کا رومانس ایک نئی سمت لے گا۔ تخلیقی رابطے کے لیے آج کا دن بہت اچھا ہے، اسی لیے اپنے ساتھی کے ساتھ ایک نئی سرگرمی آزمانے پر غور کریں۔ کیا ہے یہ آرٹ پروجیکٹ ہو یا کسی نئی جگہ کی تلاش، یہ آپ کے تعلقات کو تازہ کرے گا اور رابطے کو گہرا کرے گا۔ آج اپنی محبت کا اظہار کرنے کے کسی بھی موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ ورگو، برج شملہ۔ آج کا دن ملے جلے نتائج کا رہے گا۔ کوئی خاص خواہش پوری کرنے کی کوشش کریں گے، کافی حد تک کامیاب بھی ہوں گے۔ گھر بیٹھے نئی چیزیں خریدی جا سکتی ہیں۔ بہت زیادہ دکھاوا آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ باہر کے لوگوں کے ساتھ بات چیت کرتے وقت محتاط رہیں۔ لوگ آپ کو خود غرضی سے استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ خاص منصوبہ ملتوی کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس وقت کام کرنے کا طریقہ بدلنے کی ضرورت ہے۔ حالات فائدہ مند ہوں گے۔ کچھ عرصے سے جو رکاوٹ چلی آ رہی ہے وہ دور ہو سکتی ہے۔ معاشی صورتحال معتدل رہے گی، اس سے خود اعتمادی میں خلل پڑ سکتا ہے۔ آج خاندانی تعلقات میں مٹھاس اور مناسب تال میل رہے گا۔ آج صحت ٹھیک رہے گی۔ خواتین کو اپنی صحت سے لاپرواہ نہیں ہونا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کو محبت کے معاملات میں منظم
اور عملی طور پر اپنی محبت کا اظہار کرنے کا موقع ملے گا۔ صحت مندانہ سرگرمیوں میں ایک ساتھ وقت گزارنے سے نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا بلکہ آپ کی مجموعی صحت پر بھی مثبت اثر پڑے گا۔ محبت میں چھوٹی کوششیں بہت اہمیت رکھتی ہیں، اسی لیے کسی بھی چھوٹی بات کو نظر انداز نہ کریں، یہ آپ کے تعلقات میں نئی توانائی لا سکتا ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج دن کا آغاز خوشگوار رہے گا، اپنے آپ کو اپ ڈیٹ رکھیں، کسی قسم کی معلومات دستیاب ہوں گی۔ پیشہ ورانہ تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کرنے والے افراد اپنی محنت کے سازگار نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے کیریئر اور پڑھائی پر بہت زیادہ توجہ دے کر کامیاب ہوں گے۔ معاشی صورتحال معتدل رہے گی، کہیں بھی دستخط کرتے وقت کاغذ کو احتیاط سے چیک کریں۔ طلباء کی پڑھائی میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں جس سے تناؤ بڑھے گا، اپنے حوصلے کو بلند ہی رکھیں۔ آج کاروبار میں زیادہ محنت ہوگی، اس سے آپ کو بھی فائدہ ہوگا۔ دوستوں کے تعاون سے انتظامات اچھے ہوں گے۔ شراکت داری کے کاروبار میں غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ لینا فائدہ مند رہے گا۔ ملازمت میں آپ اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھائیں گے۔ آج ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ آج بہت زیادہ محنت آپ کی صحت کو متاثر کر سکتی ہے، آرام کرنا بھی ضروری ہے، ناراض ہونے سے آپ کی صحت پر منفی اثر پڑے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ براؤن جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کے لیے محبت کے لحاظ سے بہت اچھا رہے گا۔ کھلی بات چیت کا آپ کے تعلقات پر بہت مثبت اثر پڑے گا۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ کسی بھی زیر التوا مسئلے کو حل کرنے کا صحیح وقت مل سکتا ہے جو آپ کے درمیان مفاہمت کو مزید گہرا کرے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنے آپ کو تخلیقی رکھنے کے لیے اپنی توانائی کا استعمال کریں، نئے آئیڈیاز پر کام کرنا کارآمد رہے گا۔ معزز لوگوں کے ساتھ روابط مضبوط کریں، یہ رشتہ مستقبل میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ گھر میں کسی بھی الیکٹرانک چیز کو نقصان پہنچنے سے بھاری اخراجات ہو سکتے ہیں۔ خاندان یا رشتہ داروں میں کسی بھی منفی صورتحال کو صبر اور سکون سے حل کریں، سفر دباؤ کا شکار ہو سکتا ہے۔ آج کاروبار سے متعلق کچھ فیصلے فوری طور پر لینے پڑ سکتے ہیں۔ اندرونی نظام اور کام کرنے کے طریقے کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ با اثر لوگوں سے رابطے میں رہیں۔ تعلقات عامہ آپ کے لیے مالی طور پر فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آج میاں بیوی کو آپسی تال میل برقرار رکھنا چاہیے۔ صحت سے متعلق پرانے مسائل آپ کو دوبارہ پریشان کر سکتے ہیں، اس معاملے میں ہوشیار رہیں ورنہ حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو آپ کو گہرائی اور شدت سے بھرا نظر آتا ہے۔ تاہم کسی بھی نئی شروعات میں جلدی کرنے سے گریز کریں۔ انسان کو پہلے سمجھنے اور جاننے کے لیے وقت نکالنے میں کوئی حرج نہیں۔ مثبت کمیونیکیشن اور شفافیت آج آپ کے تعلقات میں توازن برقرار رکھنے کی کلید ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج خاندان کے ساتھ دن تفریح میں گزرے گا، بات چیت سے مسئلے حل ہو جائیں گے، سسرال والوں کے ساتھ جاری رنجشیں دور ہو جائیں گی۔ سیاست سے وابستہ افراد کو خصوصی حقوق مل سکتے ہیں۔ کسی کے لیے اپنے ذہن میں حسد کا احساس پیدا نہ ہونے دیں، اپنے آپ پر اعتماد کریں۔ نوجوان کسی بھی کام کو سستی سے ملتوی کرنے کی کوشش نہ کریں۔ مخمصے کی صورت میں کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ لینا فائدہ مند رہے گا۔ اگر آپ کاروبار میں سرمایہ کاری کرنے کا منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو اس پر کام کرنے کے لیے اچھا دن ہے۔ غیر ضروری اخراجات کو محدود کرنا پڑے گا۔ ملازمین کی سرگرمیوں پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر ملازمت پیشہ افراد کو اپنی ملازمت تبدیل کرنے کا موقع ملے تو انہیں فوری طور پر ایسا کرنا چاہیے۔ آج خاندان میں نیک کاموں کے حوالے سے بحث ہو سکتی ہے، باہمی تعلقات بھی خوشگوار رہیں گے۔ آج تھکاوٹ اور تناؤ صحت پر منفی اثر ڈال سکتا ہے، کام کے ساتھ ساتھ اپنی صحت کا بھی خاص خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ براؤن جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि सैजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में जोश और आसानी लाएगा। अगर आप रिश्ते में हैं तो अपने साथी के साथ नए तजर्बात शेयर करने की कोशिश करें। एक साथ कुछ दिलचस्प सरगर्मियों में हिस्सा लेने से आपका रिश्ता मजबूत होगा। अपने साथी के साथ मजबूत ताल्लुकात को इस्तवार करें और बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम को फ़रोग़ दें। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज आप लोगों से जुड़े रहने से मुतहर्रिक रहेंगे। कुछ अहम मालूमात भी दस्तयाब होंगी। आमदनी और अखराजात में तवाज़ुन को बरकरार रखें। बच्चों के हौसले बुलंद रखने की कोशिशें करें। अपने ज़ाती मामलात को दूसरों पर ज़ाहिर ना करें, इससे आपकी इज़्ज़त मुतासिर होगी। जज्बात में आकर कोई फ़ैसला ना करें। गाड़ी ख़रीदने या बच्चों की तालीम से मुतल्लिक़ कर्ज़ लेने में रुकावटें पैदा हो सकती हैं। आज अहम कारोबारी काम आसानी से मुकम्मल हो जाएंगे, जिससे जोशो खरोश आएगा। दूसरे काम की तरफ मैलान रहेगा। ख़तरनाक सरगर्मियों में दिलचस्पी ना लें। दफ्तर में चलने वाले सियासी माहौल से ख़ुद को दूर रखें तो बेहतर होगा। आज ख़ानदानी मसाइल पर बातचीत होगी। घर के इंतज़ामात खुशगवार हो जाएंगे। आप अपने प्यारे साथी के साथ लंबी ड्राइव पर जाने का मंसूबा भी बना सकते हैं। अगर आप अपने मामूलात को मौसम के बरअक्स रखेंगे तो आपकी सेहत बुरी तरह मुतासिर होगी। खांसी, ज़ुकाम या बुखार को संजीदगी से लें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अगर आप किसी के साथ हैं तो इस बातचीत में ईमानदार और खुले रहें। आपका साथी आपकी सोच और नुक्ते नज़र की तारीफ़ करेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा होंगे जो इस्तेहकाम की अलामत है। अहम और बामायनी ताल्लुकात कायम करने के लिए ये एक बेहतरीन दिन होगा। एक्वेरियस, बुर्जे दल। आज किसी ख़ास काम के ज़रिए आपको समाजी सतह पर नई शनाख्त मिल सकती है। सरमायाकारी के फ़ैसले मुस्तकबिल को मद्देनज़र रख कर किए जा सकते हैं। कुछ करीबी लोगों के साथ वक्त गुजरेगा। ये एक खुशगवार दिन होगा। आज अपने काम के तरीके और मंसूबे किसी के साथ शेयर ना करें, ये आपके काम में रुकावट का सबब बन सकते हैं। अपने गुस्से पर काबू रखें। तुलबा को पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। आज काम की जगह पर ज़्यादा वक्त गुजरेगा। तमाम फ़ैसले खुद लें। आज की गई मेहनत रायगा नहीं जाएगी। सरकारी काम में अपने टारगेट को पूरा करने से आपको राहत मिलेगी। आज इस दवाजी ज़िंदगी में छोटी छोटी बातों को बड़ा इशू बनाना दुरुस्त नहीं है। आज गैस्ट्रिक अशिया खाने से परहेज़ करें। ख़वातीन को अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। जोड़ों का दर्द आपको परेशान कर सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आप कि मोहब्बत की ज़िंदगी एक नई बुलंदी पर पहुंच सकती है। आपके ताल्लुकात में हल्का फुल्का और जोशो खरोश लाएगा। आप और आपका साथी बात करने और इंतहाई दिलचस्प सरगर्मियों का इश्तराक करने में वक्त गुजारेंगे। इस वक्त आपकी गुफ्तगू में फ़िक्री गहराई होगी जो आपकी जड़ें मजबूत करने में मददगार साबित होगी। पाइसेस, बुर्जे हूत। आज आपको कोई मतलूबा काम मुकम्मल करने से राहत मिलेगी। खोया हुआ एतमाद बहाल हो जाएगा। नौजवान अपनी मेहनत और काबिलियत के बलबूते पर किसी भी मसले का हल तलाश करने में कामयाब होंगे। मालूमाती और दिलचस्प लिटरेचर पढ़ने में भी वक्त गुजरेगा। आज बढ़ते हुए अखराजात आपको परेशान कर सकते हैं, इसीलिए इसमें कमी करना ज़रूरी है। बच्चों के साथ कुछ वक्त ज़रूर गुजारें और इनके मसाइल हल करें। अपना कोई भी राजदराना मामला अजनबियों पर जाहिर ना करें, मुश्किल में पड़ सकते हैं। आज कारोबार में फ़िलहाल कोई तब्दीली करने की कोशिश ना करें। हालात मामूल पर रहेंगे। ज़ेरे इल्तवा रकम मिलने का इम्कान है। कारोबार करने वालों में इज़्ज़त और शोहरत बरकरार रहेगी। मुलाजमत पेशा अफराद अपने काम करने के तरीके बदल कर बेहतर नताइज हासिल करेंगे। घर में पुरसुकून माहौल रहेगा। आज आपकी लापरवाही की वजह से सेहत से मुतल्लिक पुराने मसाइल दोबारा पैदा हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन, जबकि लकी नंबर 3 है।
अब हम बात करते हैं कि पाइसियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपका साथी आपकी सोच और आपके जज़्बात का इज़हार करने की सलाहियत की तारीफ़ करेगा। सोच समझकर और बसीरत अंगेज़ गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त का लुत्फ़ उठाएँ, जो आपके ताल्लुकात को मज़ीद मज़बूत बनाएगी। अपने दरमियान ताल्लुकात को गहरा करने के लिए कुछ रोमानवी मंसूबे बनाएं। इस दिन को ख़ास बनाएं और अपने साथी के साथ कुछ वक्त गुजारने की कोशिशें करें। ये वक्त आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा।